उस वक्त 1 बजने वाला था। हम बरामदे से उठकर अंदर आ गए। मैंने दरवाजा बंद करके ताला लगा दिया और ऊपर का बोल्ट भी चढ़ा दिया। कमरे में आकर नरगिस ने खिड़कियों के सामने पर्दे बराबर कर दिए और चाबियों का एक छल्ला निकाल लिया जिसमें सिर्फ 2 चाबियां थीं। ये दोनों अलमारी की चाबियां थीं। उसने एक चाबी से अलमारी का दरवाजा खोला और थैला निकाल कर बेड पर बैठ गई। मैले कपड़े अब भी थैले में ही मौजूद थे, जो उसने निकाल कर नीचे फर्श पर फेंक दिए और फिर फाइलें निकाल कर एक तरफ रख दी और थैले को उठाकर पलट दिया। उसके साथ ही उसकी आंखों में चमक उभर आई। 1000 और 500 रुपए वाले नोटों की गड्डियां और जेवरात देखकर उसने अपने सीने पर हाथ रख लिया। वो अपनी कैफियत पर काबू पाकर मुस्कुराते हुए बोली, तुमने तो वाकई उसके पास फूटी कौड़ी नहीं छोड़ी। अगर उसका हार्ट फेल न हुआ तो मुझे यकीन है कि वो खुदकुशी जरूर कर लेगी। मैं जवाब देने के बजाय नोटों की गड्डियां उठा कर अलग करने लगा। वो रकम गिनने में हमें ज्यादा दुश्वारी न हुई। 1-1 लाख और 50-50 हजार के बंडल थे। हर बंडल पर बैंक की मोहर लगी हुई थी। नरगिस ने वो नेकलेस उठाकर गले में पहन लिया जो उस रोज भी उसने पसंद किया था। मैंने रजिया के जेवरात भी डिब्बों से निकाल कर थैले में डाल लिए थे। उन्हें अलग करना ज्यादा मुश्किल नहीं था। सोने की रंगत और डिजाइन बिल्कुल अलग थे, इसलिए वो जेवरात अलग करने में मुझे कुछ मुश्किल पेश न आई। मैं अपने काम में लगा हुआ था और नरगिस अपने काम में मसरूफ थी। नेकलेस पहनने के बाद उसने कलाइयों में 2 मोटे मोटे जुड़ाऊ कंगन भी पहन लिए थे और एक हाथ की उंगलियों में 2 अंगूठियां भी पहन ली थी। वो मेरी तरफ देख कर बोली, कैसी लग रही हूँ? मैंने मुस्कुराते हुए कहा, हिंदुस्तान की किसी रियासत की महारानी। अगर मेरी बात का यकीन न हो तो आईने में जाकर देख लो। वो उठकर बाथरूम की तरफ चली गई। दरवाजा खोला और बत्ती जलाकर सामने लगे हुए आईने में देखने लगी। बोली, आओ यहाँ आकर देखो मैं आईने में कैसी लग रही हूँ। मैं बेड से उठ के उसके करीब चला गया। वो वाकई कोई महारानी लग रही थी। मैंने कहा, बस अब ये उतार लो। नरगिस जेवरात उतारने लगी और आखिर में जब उसने गले में पड़े हुए नेकलेस पर हाथ डाला तो मैंने कहा, ये रहने दो, ये नेकलेस तुमने ही पसंद किया था, वैसे भी ये तुम पर बहुत अच्छा लग रहा है। बोली, सच कह रहे हो? मैंने कहा, मुझे झूठ बोलने की क्या जरूरत है। अच्छा, अब ये सब कुछ समेट कर रखो। तमाम चीजें दोबारा थैले में ठूंस कर थैला अलमारी में रख कर नरगिस ने ताला लगा दिया। मैं बिस्तर पर लेट चुका था। नरगिस ने लाइट बुझा दी। अगरचे 2:30 बज चुके थे मगर मुझे नींद नहीं आ रही थी। एक तो रुखसार पर रह कर टीसें उठ रही थी और दूसरे रंग की बू दिमाग को चढ़ी जा रही थी। ताजा ताजा रंग हुआ था और मेरे ख्याल में ये बू चंद रोज तक तो परेशान करेगी। और फिर नींद न आने की सबसे बड़ी वजह आज का वाकया था। सुल्तान उर्फ शाहजी से बाकायदा ठन गई थी और ये अच्छा ही हुआ था कि वो शुरू में ही खुलकर सामने आ गया था, वरना हो सकता था कि मैं किसी धोखे में मारा जाता। मैं जानता था कि शाहजी से दुश्मनी कोई मामूली बात नहीं थी। अब वो कई साल पहले वाला सड़क छाप गुंडा और हेरोइन की पुड़ियां बेचने वाला सुल्तान नहीं था। मेरे हिसाब से वो 1 करोड़पति आदमी था और उसने अपने हाथ पैर भी बहुत फैला लिए थे। यकीनन उसके ताल्लुकात भी बहुत होंगे। ऐसे लोग तो सबसे पहले उन लोगों को काबू करते हैं जो कानून की हिफाजत के जिम्मेदार होते हैं और कानून के यही मुहाफिज आला अफसरान शाहजी जैसे लोगों के सामने हाथ बांध कर खड़े होते हैं। लिहाजा शाहजी की दुश्मनी का मतलब था कि अब मैं भी चैन से नहीं बैठ सकता था। अब हमारे पास इतनी दौलत थी कि हम अपनी पूरी जिंदगी अय्याशी से गुजार सकते थे। नरगिस ने तो मशवरा दिया था कि हम किसी दूसरे शहर चले जाएं, कहीं ऐसी जगह जहां शाहजी या रजिया हमारा सुराग न लगा सकें। लेकिन मैंने उसका मशवरा कबूल करने से इनकार कर दिया। एक तो मैं मैदान छोड़कर भागना नहीं चाहता था और फिर मैं ये बात भी अच्छी तरह जानता था कि मैं कहीं भी चला जाऊं शाहजी के गुर्गे हमें ढूंढ निकालेंगे। मैदान छोड़कर भाग जाने में कोई मजा नहीं था। अभी तो मैंने रजिया और शाहजी को पहली चपत लगाई थी। दोनों को लगने वाली ये चपत मेरे ख्याल से खासी जोरदार थी और मैं उनके मचलने और तड़पने का मजा लेना चाहता था। और फिर मैंने इस पर तो बाजी खत्म नहीं कर दी थी, अभी तो खेल शुरू हुआ था। इसमें तो अभी बड़े दिलचस्प मोड़ आने वाले थे। शाहजी तो नीच और कमीना था ही, रजिया भी बड़ी कमजर्फ निकली थी। उसने शाहजी की वजह से ही मुझसे नजरें बदली थी। वो मेरे करोड़ों रुपए मालियत के जेवर हजम करना चाहती थी। वो समझती थी कि मैं पहले भी कई संगीन मुकदमात में पुलिस को मतलूब था और ताजा तरीन केस मुझ पर नरगिस के इगवा का बन गया था। रजिया ने 1-2 मरतबा दबे लफ्जों में उन बातों का हवाला भी दिया था। उसका ख्याल था कि मैं उसके दबाव में रहूंगा और उन जेवरात को भूलकर उसके इशारे पर चलने लगूंगा। हमारी बिल्ली हमें म्याऊं। उसे लगने वाली चपत शाहजी के मुकाबले में ज्यादा जोरदार थी। मुझे नरगिस के इस ख्याल से बहुत इत्तेफाक था कि अपनी खुफिया अलमारी से सब कुछ गायब पाकर अगर उसका हार्ट फेल न हुआ तो वो खुदकुशी जरूर कर लेगी। लेकिन मैं ये भी समझता था कि रजिया जैसी बेजमीर औरतें आसानी से नहीं मरा करती। उसने अपने शौहर को धोखा दिया था। मैं उसे मुल्तान के एक होटल में छोड़कर भाग गया था, मगर इलियास नामी एक शख्स और उसकी बीवी ने उसे होटल वालों से बचा लिया और उसे अपने साथ लाहौर ले आया।
दफतन मेरे जहन में एक और ख्याल उभरा। रजिया ने बताया था कि चंद रोज बाद इलियास की बीवी साइमा एक हादसे में हलाक हो गई थी। इलियास उसे दाश्ता के तौर पर अपने साथ रखना चाहता था और फिर रजिया ने उसे शादी पर मजबूर कर दिया था और उसके कुछ ही अरसे के बाद इलियास को भी गोली मार कर हलाक कर दिया गया। क्या ये दोनों हादसात महज इत्तेफाकिया थे या इनके पीछे कोई साजिश कार फरमा थी? इलियास के घर आने के बाद शाजी जैसे लोगों से रजिया के ताल्लुकात उस्तवार हो चुके थे। मैं उन दोनों को अच्छी तरह जानता था। रजिया जैसी औरत को देखकर शाजी की राल जरूर टपकी होगी। वो एक बड़े आदमी की बीवी भी बन चुकी थी, आलीशान कोठी में रहती थी और अब शाजी और रजिया के दरमियान जिस नौयत के ताल्लुकात थे उन्हें सामने रखते हुए कहा जा सकता था कि वो दोनों हाथ से इत्तेफाकिया नहीं हो सकते। शाजी इस पोजीशन में था कि कुछ भी कर सकता था। मैं जैसे जैसे सोचता गया मेरे शुबे को तकवीयत मिलती गई। ऐसे मुश्तबा मामलात की तहकीकात करना पुलिस का काम था और पुलिस के हाथ पैर बांध देना शाजी जैसे लोगों के लिए मुश्किल नहीं था। मैं जैसे जैसे ये सब कुछ सोचता रहा मेरा जहन उलझता गया और फिर नरगिस को बेड से उठते देखकर मेरे ख्यालात मुंतशिर हो गए। वो मेरी तरफ देखकर बोली, नींद नहीं आ रही, अजीब सी बेचैनी हो रही है। मैंने कहा, नई जगह है, कोशिश करो, नींद आ जाएगी। बोली, 2 घंटों से तो कोशिश कर रही हूँ। मैंने कहा, अच्छा मैं लोरी सुनाऊं? बोली, लोरी सुनाते हुए अपनी आवाज धीमी रखना, ऐसा ना हो कि पड़ोस के घरों में सोए हुए लोग तुम्हारी लोरी सुनकर जाग जाएं। और फिर मुझे याद नहीं कि कब मैं सो गया, वो ख्वाब था या हकीकत। मुझे फौरी तौर पर इसका अंदाजा नहीं हो सका। टेलीफोन की घंटी की आवाज मुसलसल मेरी समात से टकरा रही थी। मैंने 1-2 मरतबा करवटें बदलकर उस आवाज से निजात हासिल करने की कोशिश की मगर कामयाब नहीं हो सका। मैं आंखें खोलकर इधर उधर देखने लगा। जहन पर नींद का खुमार तारी था। कई लम्हों तक तो मैं समझ ही नहीं सका कि मैं हूं कहां। नई जगह की वजह से जहन उलझ गया था। घंटी की आवाज मुसलसल मेरी समात से टकरा रही थी। मैं एक झटके से उठ गया। नरगिस गहरी नींद में थी। घंटी की आवाज सुनकर मैं यही समझा था कि शायद गेट की कॉल बेल बज रही है। जहन खाबीदा होने के बावजूद चौधरी अमीन का ख्याल आ गया। मैंने दीवार पर लगी हुई घड़ी की तरफ देखा। 10 बज रहे थे। मैंने बेड से उतरकर चप्पल पहनी और कमरे से निकल गया। लाउंज में पहुंचकर बरामदे वाले दरवाजे की तरफ घूमा ही था कि घंटी की आवाज फिर सुनाई दी। इस मर्तबा मैं उछल पड़ा और मुड़कर बाईं तरफ सोफे के करीब साइड टेबल पर रखे हुए टेलीफोन की तरफ देखा। जिस रोज हम यहाँ आए थे चौधरी अमीन ने बताया था कि इस घर में टेलीफोन तो मौजूद है मगर किसी वजह से बंद करवा रखा है। 1-2 रोज में खुलवा दिया जाएगा। उसने अपने दफ्तर से टेलीफोन सेट भी लाकर लगा दिया था। ये इस कोठी में हमारी पहली रात थी। हम कल दोपहर के करीब यहाँ आए थे। उस वक्त से अब तक पहली मर्तबा फोन की घंटी बजी थी, जिसका मतलब था कि फोन खुल गया था। मैं मुड़कर टेलीफोन की तरफ बढ़ गया। अभी 2 कदम दूर ही था कि घंटी बजना बंद हो गई। मैंने घूर कर टेलीफोन की तरफ देखा और करीब ही सोफे पर बैठ गया। मुझे यकीन था कि चंद मिनट के बाद घंटी दोबारा जरूर बजेगी। मैं सोफे पर बैठा खाबीदा जहन से सोच रहा था कि ये किसकी कॉल हो सकती है। क्या रजिया या शाजी को पता चल गया है कि हम कहाँ हैं? मैंने इस अहमकाना ख्याल को जहन से झटक दिया। हमने ये कोठी किराए पर हासिल करने, यहाँ सामान पहुँचाने और खुद भी यहाँ आने में बड़ी एहतियात से काम लिया था। रजिया या शाजी को कैसे पता चल सकता था? अगर शाजी को पता होता तो वो रात ही को यहाँ हमला कर देता। जब उसे मकान का पता नहीं था तो फोन का नंबर कैसे मालूम हो सकता था, जबकि ये टेलीफोन भी गुज़श्ता 6 महीनों से बंद पड़ा था। हो सकता है कि कॉल उनके लिए हो जो हमसे 6 महीने पहले यहाँ रहते थे। उनके किसी जानने वाले को शायद ये मालूम ना हो कि वो लोग यहाँ से जा चुके हैं और आज याद आने पर फोन कर दिया। तकरीबन 2 मिनट बाद फोन की घंटी दोबारा बजी। मैंने एक लम्हे के तवक्कुफ के बाद रिसीवर उठा लिया। एक निस्वानी आवाज मेरी समात से टकराई। उसने फोन का नंबर दोहराया तो मेरी नजरें बेइख्तियार टेलीफोन सेट की तरफ उठ गईं। डायल के ऊपर एक कागज चिपका हुआ था जिस पर बॉल पेन से जली हिंसों से नंबर लिखा हुआ था। निस्वानी आवाज ने कहते हुए एक बार फिर नंबर दोहराया। बोली, हेलो, मैं टेलीफोन एक्सचेंज से बोल रही हूँ, क्या आपका फोन ठीक है? मैंने कहा, जी हाँ। 6 महीनों बाद पहली मर्तबा घंटी बजी है। वो बोली, फोन आप ही की दरखास्त पर बंद किया गया था और अब आप ही की दरखास्त पर दोबारा खोल दिया गया है। शुक्रिया। मैं यही मालूम करना चाहती थी कि आपका फोन ठीक काम कर रहा है या नहीं। मैं कुछ कहना चाहता था मगर क्लिक की हल्की सी आवाज से लाइन बेजान हो गई। मैंने भी रिसीवर रख दिया। फोन खुल जाने से मेरी बहुत बड़ी मुश्किल हल हो गई थी। इस तरह मैं अपने चंद पुराने आदमियों से राब्ते कर सकता था जो पहले मेरे साथ मिलकर काम करते रहे थे, लेकिन मुझे इतनी उजलत भी नहीं थी। किसी का फोन नंबर मेरे पास नहीं था। पहले तो मैं किसी न किसी तरह उनके नंबर हासिल करता और फिर राब्ता। मुझे उस वक्त प्यास लग रही थी। मैंने उठकर गैर इरादी तौर पर फ्रिज खोल लिया। खाली फ्रिज मेरा मुंह चढ़ा रहा था। कल शाम फ्रिज चला तो दिया था लेकिन उसमें कोई चीज रखी नहीं गई थी। मैंने किचन में आकर कूलर से पानी का गिलास भरा।
نرگس نے کل شام کولر میں برف ڈلوائی تھی، لیکن اس وقت تک کولر کا پانی بھی گرم ہو چکا تھا۔ میں نے پہلے سے خریدی گئی پلاسٹک کی بوتلیں بھر کر فریج میں رکھی۔ گھنٹے 1.5 کے بعد ٹھنڈا پانی تو پینے کو مل جائے گا۔ اس کام سے فارغ ہو کر میں کچن میں رکھی ہوئی چیزوں کو دیکھنے لگا۔ نرگس نے بڑے سگھڑ پن کا ثبوت دیا تھا۔ ہر چیز پلاسٹک کے خوبصورت ڈبوں میں تھی اور ان پر چٹیں بھی لگی ہوئی تھیں جن پر ہر چیز کا نام لکھا ہوا تھا۔ میں نے مطلوبہ چیزوں والے ڈبے ریک پر سے اتار لیے اور ہیٹر جلا کر اپنے لیے چائے بنانے لگا، اور پھر اس روز دوپہر کے کھانے کے بعد میں رضیہ کے گھر سے لائی ہوئی فائلیں لے کر بیٹھ گیا۔ کوئی خاص مقصد نہیں تھا، میں یہ فائلیں دیکھ کر اس جائیداد کی مالیت کا اندازہ لگانا چاہتا تھا جو الیاس چھوڑ کر مرا تھا۔ رضیہ اس کی بیوی تھی اور قانونی طور پر اس کی جائیداد کی وارث بھی۔ مجھے رضیہ سے یہ بات معلوم ہو چکی تھی کہ پہلی بیوی سے الیاس کی کوئی اولاد نہیں تھی، کوئی ایسا قریبی عزیز بھی نہیں تھا جو وراثت کا دعویٰ کرتا۔ اس جائیداد کی وارث اب 100% رضیہ ہی تھی۔ ویسے تو سب کچھ رضیہ کے قبضے اور تصرف میں تھا، لیکن یہ سب کچھ اپنے نام منتقل کروانے کے لیے عدالتی کارروائی ضروری تھی جو اب تک نہیں ہوئی تھی۔ اس کا طریقہ اگرچہ بہت سادہ سا تھا۔ رضیہ عدالت میں وراثت کی درخواست دے دیتی، کارروائی کے بعد یہ ساری جائیداد اس کے نام منتقل ہو جاتی، مگر رضیہ نے ایسا نہیں کیا تھا۔ وہ خوفزدہ تھی۔ ایک تو اس کا اپنا کردار مشکوک تھا، اور دوسرے اس بات کا اندیشہ بھی تھا کہ عدالتی کارروائی کے دوران کوئی اور دعوے دار سامنے نہ آ جائے، اس طرح معاملہ الجھ جاتا۔ اس لیے رضیہ اس حوالے سے خاموشی سے بیٹھی ہوئی تھی۔ میں ان فائلوں کا جائزہ لیتا رہا اور حیران ہوتا رہا۔ کروڑوں کی جائیداد تھی۔ ماڈل ٹاؤن میں شاندار وسیع و عریض ڈبل سٹوری کوٹھی، لبرٹی مارکیٹ میں دکانیں اور بہت کچھ۔ رضیہ اگر چاہتی تو بڑے آرام و سکون سے زندگی گزار سکتی تھی، مگر وہ شاہ جی جیسے آدمی کے ہتھے چڑھ گئی۔ میں نے تیسری فائل کھولی تو اس میں رکھا ہوا ایک کاغذ دیکھ کر چونک گیا۔ میں وہ کاغذ نکال کر دیکھنے لگا۔ اس کا کسی جائیداد سے کوئی تعلق نہیں تھا، لیکن میرے لیے بہت زیادہ اہم تھا۔ اس کاغذ پر مختلف لوگوں کے نام، پتے اور ٹیلی فون نمبر لکھے ہوئے تھے۔ 13 نام تھے۔ میں اس فہرست کا جائزہ لینے لگا۔ 2 نام عورتوں کے تھے، ان میں صرف ایک کے نام کے سامنے فون نمبر لکھا تھا، باقی کے سامنے گھروں کے ایڈریس تھے۔ اس فہرست میں 2 نام مجھے جانے پہچانے لگے۔ ان میں ایک جیرے بلیڈ کا نام تھا۔ جس زمانے میں لاہور میں میرا ٹیکا تھا، جیرا میرے ساتھ کام کیا کرتا تھا۔ نہایت جیدار اور جگرے والا آدمی تھا، نہایت قابل بھروسہ بھی۔ حقیقت یہ ہے کہ میں اس پر اندھا اعتماد کرتا تھا اور اس نے کبھی میرے اعتماد کو ٹھیس نہیں پہنچائی تھی۔ انہی دنوں جیرا بلیڈ نام سے ایک پنجابی فلم بھی ریلیز ہوئی تھی، اور میرے ہی ایک ساتھی نے جیرے کے نام کے ساتھ بلیڈ کا اضافہ کر دیا تھا اور وہ جیرا بلیڈ کے نام سے مشہور ہو گیا۔ ویسے اس زمانے میں کئی جیرا بلیڈ پیدا ہو گئے تھے، اور اب میں یقین سے نہیں کہہ سکتا تھا کہ یہ وہی جیرا بلیڈ تھا یا کوئی اور۔ میرا جیرا بلیڈ باغبان پورا میں رہا کرتا تھا اور ٹیلی فون کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا تھا، اور یہ جیرا بلیڈ سمن آباد کا رہائشی تھا اور ٹیلی فون بھی تھا۔ لیکن حالات بھی بہت بدل گئے تھے۔ گردش زمانہ سے باعزت، معزز اور دولت مند لوگ خاک نشین ہو گئے تھے، اور سڑک چھاپ غنڈے اور بدماش عالی شان کوٹھیوں میں پہنچ گئے تھے۔ یہ سب ہیروئن کا کمال تھا۔ اس ہیروئن نے کسی کو زمین کے اندر پہنچا دیا تھا اور کسی کو آسمان پر۔ بہرحال میں نے جیرے بلیڈ کے نام پر نشان لگا دیا۔ میں اس سے رابطہ کرنے کا ارادہ رکھتا تھا۔ دوسرا جانا پہچانا نام زبیر تھا۔ اس نام کا ایک آدمی بھی میرے ساتھ کام کیا کرتا تھا، وہ بھی ایک قابل اعتماد آدمی تھا۔ وہ مصری شاہ میں رہا کرتا تھا، لیکن اس فہرست میں اس کے نام کے آگے بھی سمن آباد کا پتہ اور ٹیلی فون لکھا ہوا تھا۔ میں نے اس نام پر بھی نشان لگا دیا اور دوسرے ناموں پر غور کرنے لگا، لیکن کچھ پلے نہ پڑا۔ میں عورتوں کے دونوں ناموں پر زیادہ توجہ دے رہا تھا۔ ان میں ایک لیلا تھی اور دوسری شبنم۔ لیلا گلبرگ کی رہنے والی تھی اور شبنم اقبال ٹاؤن کی۔ فون نمبر شبنم کے نام کے سامنے لکھا ہوا تھا۔ تبھی نرگس کی آواز سن کر میں چونک گیا۔ ان فائلوں میں کیا تلاش کر رہے ہو؟ میں نے کہا میں ان فائلوں کو دیکھ کر اندازہ لگانے کی کوشش کر رہا تھا کہ رضیہ کتنی بڑی آسامی ہے، کروڑوں کی جائیداد ہے۔ وہ چاہتی تو کچھ کیے بغیر عیش و آرام کی زندگی گزار سکتی تھی۔ نرگس نے میری بات کاٹتے ہوئے کہا، ہوس کبھی کم نہیں ہوتی، وہ دولت کی ہو یا کسی اور چیز کی۔ تم سے پہلے میں صرف 2-3 مرتبہ رضیہ سے ملی ہوں۔ میں نے اس وقت بھی اندازہ لگا لیا تھا کہ رضیہ کس قماش کی عورت ہے۔ دولت کی ہوس کے لیے اس سے کسی بھی بات کی توقع کی جا سکتی ہے۔ یہی بات خود نرگس کے بارے میں بھی کہی جا سکتی تھی۔ وہ اپنے ناکارہ اور نکمے شوہر کے ساتھ مفلسی کی زندگی گزار رہی تھی۔ میرے پاس دولت دیکھ کر وہ شوہر کو چھوڑ کر میرے ساتھ بھاگ آئی۔ اگر مجھ سے پہلے ایسا کوئی موقع ملتا تو وہ اس سے بھی ضرور فائدہ اٹھاتی، لیکن میں یہ بات نرگس سے کہہ نہیں سکتا تھا۔ اس نے پوچھا، ویسے تمہارے خیال میں یہ جائیداد کتنی مالیت کی ہوگی؟
میں نے کہا ان کاغذات کے حساب سے تو کروڑوں کی مالیت بنتی ہے، لیکن یہ قیمت 15 سال پہلے کی ہے اور آج تو ان میں بہت اضافہ ہو چکا ہوگا۔ نرگس بولی کیا یہ جائیداد بیچی نہیں جا سکتی؟ میں نے کہا کیا مطلب؟ وہ بولی رضیہ نے میری جو توہین کی ہے اسے میں کبھی نہیں بھول سکوں گی۔ اس نے کیسے کیسے کچوکے لگائے ہیں مجھے، میں نے ایک ایک لمحہ بڑی اذیت میں گزارا ہے۔ میں اس سے ایسا انتقام لینا چاہتی ہوں کہ وہ زندگی کی آخری سانس تک یاد رکھے۔ میں نے کہا ہم نے اس کی ساری جمع پونجی توڑ ڈالی ہے، اس کے پاس پھوٹی کوڑی تک نہیں چھوڑی، کیا یہ کافی نہیں؟ نرگس بولی میں اسے سڑکوں پر بھیک مانگتے ہوئے دیکھنا چاہتی ہوں۔ یہ جائیداد بک سکتی ہے تو بیچ دو، اسے دھکے دے کر اس کوٹھی سے نکالا جائے گا تو مجھے حقیقی خوشی ہوگی۔ چودھری امین تو پراپرٹی کا بزنس کرتا ہے، تم اس سے بات کر کے دیکھو، شاید وہ اس جائیداد کو فروخت کرنے کا کوئی راستہ نکال لے۔ چودھری امین کے نام پر میں چونک گیا۔ پراپرٹی ڈیلر تو جائیداد کو ادھر سے ادھر کر دینے میں ایسے ایسے ہتھ کنڈے استعمال کرتے ہیں کہ عقل دنگ رہ جاتی ہے۔ چودھری امین کوئی ایسا شریف آدمی تو نہیں ہوگا کہ اس نے کبھی ایسا کوئی کام نہ کیا ہو۔ میں نے مسکراتے ہوئے کہا بات تو تم نے عقل مندی کی ہے، ڈیل بہت بڑی ہے، بہت سوچ سمجھ کر قدم اٹھانا ہوگا، اور پھر یہ بھی پتہ نہیں کہ چودھری امین ایسا کوئی کام کرنے پر آمادہ ہوگا بھی یا نہیں۔ نرگس نے کہا کیسے نہیں ہوگا، لاکھوں روپے ملنے کی توقع ہو تو وہ کام کیوں نہیں کرے گا، اور پھر میں بھی تو ہوں۔ میں نے کہا کیا مطلب؟ بولی میں ساتھ رہوں گی تو اس کی حوصلہ افزائی ہوگی۔ میں نے کہا اوہ، تو گویا تمہیں بھی شہر کی ہوا لگ گئی۔ نرگس بولی حالات انسان کو بہت کچھ سکھا دیتے ہیں۔ میں نے کہا ٹھیک ہے، میں 1-2 دن میں چودھری امین سے بات کروں گا، لیکن اسے آمادہ کرنے کے لیے تمہارا کردار زیادہ اہم ہوگا۔ مگر؟ نرگس بولی مگر کیا؟ میں نے کہا کہیں تم مجھے چھوڑ کر اس کے ساتھ ہی نہ بھاگ جانا۔ وہ مسکراتے ہوئے بولی اطمینان رکھو، یہاں تک کی نوبت نہیں آئے گی۔ نرگس پر مجھے فی الحال کسی قسم کا شبہ نہیں تھا، لیکن رضیہ کے بارے میں اس کی تجویز سن کر میں اس کی ذہانت کی داد دیے بغیر نہیں رہ سکا تھا۔ رضیہ سے تو میں بھی خار کھائے بیٹھا تھا۔ میں اگرچہ اسے اچھا خاصا نقصان پہنچا چکا تھا، لیکن شاید اندر سے میرے انتقام کی آگ بھی سرد نہیں ہوئی تھی، اور میری بھی خواہش تھی کہ میں بھی اسے سڑکوں پر بھیک مانگتے ہوئے دیکھوں۔ یہ بات میں بھی جانتا تھا کہ اگرچہ الیاس کی جائیداد فروخت کرنے کے لیے جال سازی کے ہتھ کنڈے استعمال کیے جائیں گے، لیکن رضیہ اسے چیلنج کرنے کی جرت نہیں کرے گی۔ وہ بھی میری طرح جرائم میں ملوث رہی تھی، اور اب بھی منشیات کے ایک بین الاقوامی سنڈیکیٹ سے وابستہ تھی۔ وہ جائیداد کے معاملے میں عدالت کا سامنا نہیں کر سکے گی۔ میں یہ بھی جانتا تھا کہ وہ باہر ہی باہر اپنے تعلقات استعمال کرے گی۔ شاہ جی جیسے لوگ اس کی مدد کو آئیں گے، لیکن میں نے سوچ لیا تھا کہ انہیں کامیاب نہیں ہونے دوں گا۔ لیکن ایسا کوئی قدم اٹھانے سے پہلے بہت سوچ بچار اور احتیاط کی ضرورت تھی۔ نرگس نے کہا وہ کتیا شیخو پورا سے واپس آ گئی ہوگی، ٹیلی فون کر کے معلوم تو کرو کہ وہ زندہ ہے یا مر گئی۔ مجھے نرگس کا یہ مشورہ بھی پسند آیا۔ اس وقت ہم بیڈ روم میں تھے، میں نے فائلیں تکیے کے نیچے رکھ دیں اور اٹھ کر لاؤنج میں آ گیا۔ نرگس بھی میرے پیچھے پیچھے ہی آ گئی۔ میں صوفے کے کنارے پر بیٹھ کر ذہن پر زور دے کر رضیہ کا فون نمبر یاد کرنے لگا، اور پھر ریسیور اٹھا کر نمبر ملا دیا۔ تیسری گھنٹی پر کال ریسیو کر لی گئی۔ ایک نسوانی آواز میری سماعت سے ٹکرائی۔ وہ رضیہ کی آواز ہرگز نہیں تھی۔ میں نے پوچھا نوری؟ دوسری طرف سے کہا گیا جی ہاں، آپ کون ہیں؟ میں نے کہا میں ناجی بول رہا ہوں۔ رضیہ کہاں ہے؟ وہ شیخو پورا سے واپس آ گئی یا نہیں؟ نوری کی آواز آئی آ گئی ہیں جی، صبح 9 بجے آ گئی تھی۔ آپ کہاں غائب ہو جی؟ یہاں تو صبح سے قیامت مچی ہوئی ہے، شاہ جی بھی یہاں آئے ہوئے ہیں، وہ دونوں آپ کو گالیاں دے رہے ہیں۔ رضیہ بی بی تو آپ دونوں کو جھولیاں بھر بھر کر بددعائیں دے رہی ہیں۔ میں نے کہا کیوں، کیا ہوا؟ ہم نے کیا کیا ہے اس کا؟ نوری نے کہا آپ نے تو اس کا ککھ نہیں چھوڑا جی، ویسے آپ نے بہت اچھا کیا، اس کے ساتھ ایسے ہی ہونا چاہیے تھا۔ ایک منٹ، وہ رضیہ بی بی آ رہی ہیں، اس کو مت بتانا میں نے کیا کہا تھا۔ چند لمحے خاموشی رہی، پھر ریسیور پر رضیہ کی دھاڑتی ہوئی آواز آئی اوئے ناجی دے بچے، تیرا بیڑا غرق، تم نے میرا ککھ نہیں چھوڑا، میں تمہیں زندہ نہیں چھوڑوں گی، اور وہ کتیا نرگس، اس کی تو بوٹیاں کاٹ کر کتوں کو کھلاؤں گی، ٹکڑے کر دوں گی تم دونوں کے، کیڑے پڑے تمہاری لاشوں میں۔ گالیوں اور بددعاؤں کا طوفان تھما تو وہ بھائیں بھائیں رونے لگی۔ میں نے کہا بس، یا کچھ اور؟ اگر بھول گئی ہو تو کچھ گالیاں میں بھی یاد دلاؤں؟ رونے کی آواز کے ساتھ ساتھ ایسی آوازیں بھی آئیں جیسے وہ ریسیور منہ کے سامنے سے ہٹا کر کسی اور سے بات کر رہی ہے۔ تیری لاش کو کتے کھائیں، میں تمہیں زندہ نہیں چھوڑوں گی، ڈھونڈ لوں گی تمہیں۔ اور پھر دھاڑتی ہوئی مردانہ آواز سنائی دی اوئے حرامزادے، وہ شاہ جی کی آواز تھی۔ وہ بھی بہت بھنایا ہوا تھا۔ بولا میں تمہیں 3 دن کی مہلت دے رہا ہوں، اگر تم 3 دن کے اندر رضیہ کی خفیہ الماری سے لوٹی ہوئی رقم اور زیورات واپس کر دو تو میں تمہیں کچھ نہیں کہوں گا، ورنہ تمہیں لاہور میں کہیں پناہ نہیں ملے گی۔ میں نے اسے تیش دلانے والے انداز میں کہا سلطانے، اپنی حفاظت تو تو کر نہیں سکے، دوسروں کی حمایت میں بلا وجہ بھڑکے کیوں مار رہے ہو؟ اگر تم میرے ساتھ شرافت کا مظاہرہ کرتے تو میں تمہارے بہت کام آ سکتا تھا۔
लेकिन अब समझ लो कि तुम्हारी बादशाहत खत्म हो गई। वही पुराना दौर आ गया है, कई साल पहले वाला। गंदी नाली का कीड़ा अगर रेंगता हुआ किसी महल के कालीन पर आ जाए तो उसकी हैसियत बदल नहीं जाती, रहता तो वो गंदी नाली का कीड़ा ही है। और तुम्हारी बादशाहत के दिन अब गिने जा चुके हैं। बहुत जल्द तुम दोबारा गंदी नाली में जाने वाले हो जिससे निकले थे। वो बोला, बंद करो ये बकवास, मैं तुम्हें 3 दिन। मैंने उसकी बात काटी, कहा, मुझे तुमसे 1 मिनट की मोहलत नहीं चाहिए। तुम देख चुके हो कि तुम्हारे खुसरे मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सके, आइंदा भी वो मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकेंगे। इसलिए तुम कुत्तों की तरह भौंक कर अपनी तवानाई जाया मत करो। अगर तुम मुझे तलाश कर सको तो ये तुम्हारा बहुत बड़ा कारनामा होगा। वो चीखा, अगर तुम लाहौर से नहीं भागे तो मैं 3 दिन में तुम्हें तलाश कर लूंगा और फिर तुम्हारा जो हशर होगा वो दुनिया देखेगी। मैंने पुरसुकून लहजे में कहा, मैं वादा करता हूँ लाहौर से नहीं जाऊंगा। मैं यहाँ से बाहर जा भी कैसे सकता हूँ, तुमसे तो अभी लंबी दोस्ती चलेगी। वो धाड़ा, तुम मेरे हाथों से बच नहीं सकोगे। तुम्हारी कमीनगी में कोई शुबा नहीं। रजिया ने तुम्हें यहाँ पनाह दी और तुम उसके लिए गड्ढा खोद गए। बहुत ही कमीने हो तुम। मैंने कहा, तुमसे ज्यादा नहीं हूँ। वैसे तुम रजिया को मुझसे ज्यादा नहीं जानते। वो खबासत में तुमसे भी 2 हाथ आगे है। मेरा मशवरा है कि उससे बचकर रहना। वो तुम्हें भी ब्लफ कर रही है। शाहजी गुर्राया, क्या बकवास कर रहे हो? मैंने इत्मीनान से कहा, ठीक कह रहा हूँ। क्या तुम्हें मालूम है वो जेवरात कहाँ थे जो तुम मुझसे हासिल करना चाहते थे? शाहजी बोला, तुम्हारे पास ही थे और कहाँ होते? मैंने कहा, नहीं सुल्ताने, जिस रोज मैं रजिया के घर आया था उसी रोज मैंने वो जेवरात रजिया के हवाले किए थे जो उसने अपनी खुफिया अलमारी में रख लिए थे और मुझे टरखाना चाहती थी। उसका ख्याल था कि वो करोड़ों की इस दौलत को हजम कर लेगी। उसने तो ये सारी बातें तुमसे भी छुपाई थीं। अगर यकीन नहीं आ रहा तो रजिया से पूछ लो। अब मैं ज्यादा देर तुम्हारी बकवास नहीं सुन सकता। वैसे बहुत जल्द हमारी मुलाकात होगी। वो कुछ कहना चाहता था लेकिन मैंने फोन बंद कर दिया।